वेलकम बच्चों बच्चों क्लास सिक्स्थ सब्जेक्ट इंग्लिश तो डेट है 5 जुलाई 2021 तो बच्चों टॉपिक सोन ये चैप्टर ग्रैनीज फैबुलस किचन इस पढ़ा तो आज तो करो बच्चों रीडिंग कंटिन्यू पेज नंबर 121 लास्ट सेंटेंस रोजान ये लास्ट लाइन ये पढ़ो अम्पत करो पेज नंबर 122 तो बच्चों तुम खोलू बुक पनी तो करू पेज नंबर 1 बु पर् तो बहुत समझा तुम क्या वह वन दपा इन स्पाइट ऑफ ऑल द पीपल एंड पेट शी फैट ग्रैनी वाजंट रिच दपा कि इस यह ग्रैनी यह क्या लूकन खाना चाना अमिस एनिमल्स कुलन पे स्कैरल्स गिलहरी या तोत पैरट या बाकी चीज जानवर या बच्चे यह सारे खाना चाना लेकिन तो अमीर तीचा कि दपा द हाउस बह कड़ ब्या पेज बच्चों पुछ सर दपा द हाउस हैड कम टू हर फ्रॉम ग्रैंड फादर बट देर वाज नॉट मच मनी इन द बैंक दपा इस घर ग्रैंड फादर बनोमुत पत मिले अमिस ग्रैनी तो अमिस हा लेकिन अमिस हा उस तूत पोस बैंकस मज कपा द मैंगो क्रॉप ब्रॉट इन अ फेयर अमाउंट एवरी ईयर एंड देर वाज अ स्मॉल पेंशन फ्रॉम द रेलवेज ग्रैंड फादर हैड बीन वन ऑफ द पायनियर्स हू हैड हेल्पड ब्रिंग द रेलवे लाइन टू देहरा एट द टर्न ऑफ द सेंचुरी बट देर वाज नो अदर इनकम दपा बच्चों दपा कि इस घर यह ग्रैंड फादर बनोमुत पत मिले ग्रैनी बे क्या उस बे उस अमिस पनिस अकाउंटस मज कहें पोस दपा इस फसल लगावा फसल लगावा कथ अम्बन हज फसल लगावा कुल लगावा दपा तम सोस अमिस थोड़ा बहुत पोस मिला बे उस ये स्माल पेंशन तरह इस अम स क्या ग्रैंड फादर उस रेलवे मज कर अमिस तो हस्बैंड तो तम सुंद पोस उस अमिस पेंशन उस तरह क्याज यह हा दपा कि इस ग्रैंड फादर उस कर्म तो अम हाँ रेल वादन रेल लाइन को देहरा तय कि मतलब अम आ रेलवे मज असल कम कर बेस पेंशन ते तरह बे हाँ कह सोर्स ऑफ इनकम ग्रैनी उस बे कह सोर्स ऑफ इनकम दपा एंड नाउ दैट आई कम टू थिंक ऑफ इट ऑल दोज वंडरफुल मीन्स कंसिस्टेड ऑफ ओनली वन कोर्स फॉलोड बाय अ स्वीट डिश इट वाज ग्रैनीज कुकिंग दैट टर्नड अ मॉडेस्ट मील इनटू अ फीस्ट दपा अक मतलब कोर्स खेवा मतलब ये करा मील्स बनाना ये कि खेन चेन प्रोग्राम अक कोर्स अक डिश बना बे तथा पत क्या मिला स्वीट डिश दपा यह हाँ ग्रैनी हज कुकिंग इथ बनावा यह सब्जी बत इथ बनावा या स्वीट डिश मदर मिठाई इथ बनावा कि सिंपल डिश ते मील सिंपल मील खेन चेन सामान ये बसा क्या पार्टी से चलान दपा यूत असल बनाना दपा आई वाज नॉट अशेमड टू सेल पिकल्स फॉर ग्रैनी इट वाज ग्रेट फन मोहन एंड आई आर्मड अवर सेल्व्स विद बास्केट्स फिल्ड विद पिकल बॉटल्स देन सेट ऑफ टू कवर हाउसेस इन अवर एरिया दपा कहें शर्म यह ग्रैनी हूँ आचार कना दपा मजे मोहन इस बागबान सू निकोस बे पान पान न तो बास्केटन मज भरान यह आचार बोतल पत घर पत घर फेरा तो यह कना दपा मेजर क्लार्क अक्रॉस द रोड वाज अवर फर्स्ट कस्टमर ही हैड रेड हेयर एंड ब्राइट ब्लू आईज एंड वाज ऑलमोस्ट ऑलवेज गुड ह्यूमर्ड दपा इस मेजर क्लार्क ये क्या बिग साइड रोड बिग साइड रोजा यह असुन फर्स्ट कस्टमर गड कस्टमर यह दपा अमिस हा वजुल मस बे ब्लू आईज अच्छन हूँ कलर अमिस ब्लू दपा यह हमेशा क्या गुड ह्यूमर यह असुन गिंदुन आसान तो असुन गिंदुन कत कर दपा एंड वट हैव यू गॉट देयर रस्टी ही आस्कड दपा यह पा रस्टी चे क्या दपा पिकल्स सर पिकल्स हैव यू बीन मेकिंग देम नो सर दे आर माय ग्रैंड मदर्स वी आर सेलिंग देम सो वी कैन बाय अ टर्की फॉर क्रिसमस क्या वन बच्चों दपा कि यह पा अम हा पुस दपा कि हे तुम क्या कना दस आचार कना दपा आचार तुम पान बना दस ना यह मी ग्रैंड मदर सू बनावा आचार तो यह कना तो वना कि पोस समान तो क्रिसमस खर क्या अन टर्की अन दपा मिसिस बॉन्डस पिकल्स ओह वेल आई एम ग्लैड माइन इज द फर्स्ट हाउस ऑन योर वे बिकॉज आई एम श्योर दैट बास्केट विल सून बी एम्प्टी देर इज नो वन हू कैन मेक अ पिकल लाइक योर ग्रैंड मदर सन आई हैव सेड इट बिफोर एंड आई विल से इट अगेन शी इज गॉड्स गिफ्ट टू अ वर्ल्ड दैट्स टेरिबली शॉर्ट ऑफ गुड कुक्स माई वाइफ्स गॉन शॉपिंग सो आई कैन टॉक क्वाइट फ्रीली यू सी वट हैव यू गॉट दिस टाइम स्टफ्ड चिलीज आई ट्रस्ट शी नोज दे आर माई फेवरेट
آی شیل بی ڈیٖپلی واونڈِڈ اِف دیر آر نو سٹفڈ چِلیٖز اِن دیٹ باسکٮ۪ٹ. دَپان چھِ کہِ مِسِز بانڈٕز, دَپان چھِ مِسِز بانڈٕز, یہِ چھا مِسِز بانڈ یُس چھِ, یُس یہِ گرٛینی چھِ, أمِس ناو مِسِز بانڈ. دَپان أمۍ سٕنٛدی پِکلٕز چھا یِم, أمۍ سُنٛد آنچار چھا. دَپان بہٕ ہَسا چھُس واریاہ خۄش, یہِ نَفَر چھِ یِمَن وَنان میجَر کٕلارٕک, دَپان چھُس بہٕ ہَسا چھُس واریاہ خۄش کہِ میون ہَسا چھُ گۄڈٕکُے مکان تہٕ تۄہہِ ہَسا وٲتِو مے نِش گۄڈٕ تہٕ نَتہٕ ہَسا یہِ باسکٮ۪ٹ یُس یہِ آنچارو سۭتۍ بٔرِتھ چھِ, یہِ ہَسا مےٚ چھِ پوٗرٕ پَتہ کہِ اگر تۄہہِ لیٹ یِیو یہِ مۄکلے سٲرٕے, یہِ گژھِ ہے خٲلی گٔمٕژ باسکٮ۪ٹ. دَپان کہِ تُہٕنٛز گرٛینٛڈ مَدَر ہَسا چھِ واریاہ زَبردَست آنچار بَناوان, یُتھ آنچار ہَسا چھِنہٕ کٕہٕنۍ بَناوان. دَپان أمِس ہَسا چھِ یہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفَے کینٛہہ گِفٹ, یہِ چھِ بَناوان یُتھ بَتہٕ ہٮ۪کان, یُس آنچار ہٮ۪کان, یُس سبزی یہِ تہِ بَناوان چھِ, یہِ سُویٖٹ ڈِش بَناوان یا آنچار چھِ بَناوان, یُتھ آنچار چھِ ہٮ۪کان یہِ بَنٲیِتھ. أمِس ہَسا چھِ ہیٚرمہِ سُنٛدُے کیٛاہ تھاے اَتھَس منٛز شفا. دَپان ماے وایفٕز گون شاپِنٛگ, دَپان چھِ کہِ میٛٲنۍ زَنان ہَسا چھِ میجَر کٕلارٕک چھِ وَنان, دَپان میٛٲنۍ زَنان ہَسا چھِ شاپِنٛگ گٔمٕژ, بہٕ ہَسا ہٮ۪کہٕ وۄنۍ کھُلۍ پٲٹھۍ تۄہہِ سۭتۍ کَتھ کٔرِتھ. دَپان چھُکھ تۄہہِ کیٛاہ چھُو اوٚنمُت اَتھ باسکٮ۪ٹَس منٛز, کُس آنچار. دَپان سٹَفٕڈ چِلی چھا, مَرژانٛگَن وول آنچار چھا, دے آر ماے فیورِٹ. دَپان چھِ تٔمِس چھِ پَتہ کہِ مِسِز بانڈٕز یُس یہِ گرٛینی چھِ, گرٛینٛڈ مَدَر چھِ, تٔمِس چھِ پَتہ مےٚ چھُ کیٛاہ یہِ مَرژٕوانٛگنَن ہُنٛد آنچار پَسنٛد. دَپان بہٕ ہَسا گژھٕ واریاہ دُکھی اگر تۄہہِ یہِ آنچار اوسوٕ نہٕ اَتھ باسکٮ۪ٹَس منٛز کینٛہہ. دَپان دیر ویر اِن فیکٹ 3 bottles آف سٹَفٕڈ رٮ۪ڈ چِلیٖز اِن دَ باسکٮ۪ٹ اینٛڈ میجَر کٕلارٕک ٹُک آل آف دٮ۪م. دَپان اَتہِ ہَسا درٛایہِ باسکٮ۪ٹ منٛز 3 bottles مَرژٕوانٛگَن آنچارٕچ تہٕ کٕلارکَن, میجَر کٕلارٕک یُس چھِ, أمۍ ہَسا ہیٚیہِ 3 یِم بوتلہٕ. ٹھیٖک چھا بَچو. دَپان اَوَر نٮ۪کٕسٹ کال واز ایٹ مِس کٕلینٲرٕز ہاوُس, مِس کٕلینَر کُڈ ناٹ ایٖٹ ہاٹ فُڈ سو اِٹ واز نو یوٗز آفرِنٛگ ہَر پِکٕلز. دَپان کہِ یُس یہِ وۄنۍ ہَسا اوس بیٛاکھ سٹاپ اَسہِ کَتہِ آسان, مِس کَلنَرَس ہاوُس. دَپان یہِ ہَسا ٲس نہٕ ہٮ۪کان مَرژانٛگَن دار کھٮ۪تھ کینٛہہ. ہاٹ مطلب کیٛاہ چھِ ییٚتہِ مَرژانٛگَن. دَپان ہاٹ فُڈ گوٚو مَرژانٛگَن دار, ٲس نہٕ ہٮ۪کان یہِ کھٮ۪تھ, اِسلیے ہَسا ہٮ۪کو نہٕ اَسہِ أمِس کیٛاہ مَرژانٛگَن وول آنچار دِتھ کینٛہہ. بَٹ شی باٹ ہے بوٹَل آف پِرٛزٔروٕڈ. تہٕ آز تھاوو اَسہِ بَچو یُتُے تانۍ تہٕ اِنشاء اللہ وۄنۍ یُس نٮ۪کٕسٹ کٕلاس آسہِ تَتھ منٛز پَرو اَسہِ پیج نمبر 123 پٮ۪ٹھ سِٹاٹ. بَچو باقٕے تۄہہِ بِہِو گَرَس منٛز, سٹے ہوم سٹے سیف. تھینک یوٗ بَچو, شُکریہ.